बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जहाँ कहीं भी होंगे उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपने अहले खाना के साथ खुश भी होंगे और महफूज भी होंगे। नाज़रीन, जो यूनान में नाखुशगवार वाक़या पेश आया है उसकी थोड़ी सी तफसीलात अपडेट्स मेरे पास जो पहुँची हैं मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। पाकिस्तान की तारीख़ का इंतहाई अंदोनाक वाक़या है, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और इस वाक़े की जितनी भी मज़म्मत की जाए उतनी कम है, क्योंकि इसमें नौजवान जो बच्चे थे जिनकी उम्रें 25 से 30 साल और 35 साल बताई जा रही थी, यानी कि 18 साल से 35 साल के दरमियान तक के बिल्कुल नौजवान यंग बच्चे जिन्होंने पैसे दे के मौत को अपने गले लगाया, उनके बारे में बात होगी। और यहाँ पर आज ये भी बात इंतहाई अहम होगी कि एक नौजवान बच्चे के मरने से चंद मिनट पहले के जो अल्फाज थे उसने माँओं के ऊपर सख्ता तारी कर दिया है। वो माएँ, वो बाप और बहन भाई जो कि सुहाने ख्वाब देख के तो अपने बच्चों को बाहर के ममालिक में भेजते हैं जॉब्स के लिए, नौकरियों के लिए, बहुत बड़ा सवालिया निशान भी पैदा कर दिया है कि क्या कोई माँ, कोई बाप, कोई वालिदैन अपने पैसे भी दें, अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी भी दें और अपने नौजवान बच्चों को बलि का बकरा भी बनाएं। ये बात होगी। और ये भी बात आज होगी कि वो बच्चे कहाँ से किस तरफ जा रहे थे और उनके साथ जो यूनानी पोस्ट गार्ड थे उन्होंने क्या सलूक किया। तो चलते हैं, अपनी बात की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा कि यकीन करें बहुत दुख और अफसोस के साथ जो आज अल्फाज सुनने को मिले हैं, यकीन करें इस अल्फाज ने तहलका मचा दिया है कि एक नौजवान जो कि मरने से चंद लम्हे पहले, चंद मिनट पहले जिसने गुफ्तगू की वो आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको सारी डिटेल बताता चलूँ कि पाकिस्तान के जो मेन 4 एजेंट सामने आए हैं जिन्होंने तकरीबन लगभग 400 के करीब अब तक मुख्तलिफ़ ज़राए से मालूमात इकट्ठी करने के बाद पता चला है कि 400 के करीब पाकिस्तानी थे उस कश्ती में सवार। 750 अफराद थे टोटल, जिसमें अब तक की मुख्तलिफ़ ज़राए से तस्दीक करने के बाद पता चला है कि 400 के करीब पाकिस्तानी जो है वो डूब चुके हैं। पाकिस्तानी जो नौजवान, बिल्कुल पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल था वो ख़त्म हो चुका है और वो उन्होंने मौत अपने पैसे दे के ख़रीदी है। 400 बहुत बड़ी तादाद में ये बताई जा रही है और इन सब को भेजने वाले 4 एजेंट थे पूरे पाकिस्तान से और इनके आगे सब एजेंट जो हैं वो 8 हैं। 8 से 10 सब एजेंट, मेन जो एजेंट हैं वो 4 है जो कि पाकिस्तानियों को बाहर भेजने में मुलव्वस पाए गए हैं। जो 10 सब एजेंट बताए जा रहे हैं वो लोगों के, नौजवानों के माइंड बनाते थे, माइंड मेकअप करते थे, तैयारी करवाते थे कि हम आपसे इतने पैसे लेंगे, आपको एक अच्छा रोज़गार मिलेगा, हम आपको बाहर भेजेंगे और आपको वहाँ पर जाके बेहतरीन जो है वो एक जॉब जो है वो मिल जाएगी, तो आप अपने घर वालों का सहारा बन जाएंगे। इस बात से, इस वाक़े से हमें ये भी बात सामने आती है कि पाकिस्तान में बेरोज़गारी में कितना ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है और नौजवान रिज़्क़ की तलाश में कहाँ कहाँ जो है वो भटकते फिर रहे हैं। हमारे मुल्क में अल्लाह ताला ने किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी हुई, सिर्फ हमें थोड़ी सी मैनेजमेंट की ज़रूरत है। हमारी गवर्नमेंट को ये सोचने की ज़रूरत है कि नौजवानों को किस तरह जो है वो बिज़ी रखा जाए, नौजवानों के लिए किस तरह रोज़गार के मौके पैदा किए जाएँ। तो नाज़रीन, 400 के करीब जो पाकिस्तानी जाँ बाग हुए हैं कश्ती हादसे में, उनके बारे में ये भी बताया जा रहा है कि जब कश्ती का जो नीचे वाला पोर्शन था जिसको बेसमेंट हम कह देते हैं, उसमें जब नौजवानों को, पाकिस्तानी खुसूसन नौजवानों को रखा गया, औरतों और बच्चों को भी वहाँ पर रखा गया और जब वो ऊपर आते थे खाना मांगने के लिए तो यकीन करें कि उनको पोस्ट गार्ड डराते थे, धमकाते कि तुम वापस चले जाओ और वहाँ वो जो है ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रहे और तकरीबन 10 घंटे तक वो सारी ज़िंदगी और मौत को देखते रहे। और मैं यहाँ पर ये भी बात बताता चलूँ कि 8 घंटे तक, 7 से 8 घंटे तक
یونانی پوسٹ کارڈ ان کا تماشا دیکھتے رہے، وہ سارے نوجوان تڑپتے رہے، مانگتے رہے، بھیک مانگتے رہے زندگی کی کہ خدا را ہمیں بچائیں، ہمیں رسہ جو ہے انہوں نے پھینکا، ہماری ہیلپ کریں، لیکن کسی پوسٹ کارڈ نے ان کی ہیلپ نہیں کی۔ یہ سارا سنیریو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ان نوجوانوں کو جان بوجھ کے ڈبویا گیا ہے کہ ان کو وہاں جا کے روزگار نہ دینا پڑے جو ان کے گھر والوں نے پیسے دیے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک نوجوان نے 25 سے 35 لاکھ روپے تک کی رقم خرچی، گھر والوں نے ساری زندگی کی جمع پونجی ایجنٹوں کے حوالے کی، اور اس کے بعد اپنے نوجوان، اپنی ماؤں نے اپنے لگتے جگر اپنے ہاتھوں سے پال پوس کے بڑے کر کے، تو ایسے گنونے سازشی لوگ جو کہ انسانی سمگلنگ میں ملوث ہیں ان کے ہاتھوں فروخت کیے، ان کو دیے موت خریدنے کے لیے۔ وہ موت بانٹنے والے فرشتے ہیں، وہ موت دینے والے فرشتے ہیں۔ انہوں نے کوئی روزگار نہیں دینا تھا، بلکہ صرف اور صرف ان سے یہ پیسے ہتھیا کے اور ان کو کشتی کے اندر ڈبونا تھا۔ یہی ان کی سازش تھی، یہی ان کی چال تھی۔ میں کہتا ہوں اس کے اوپر گورنمنٹ کو اب سختی سے جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے، اور بارڈر کے اوپر سیکورٹی انتہائی سخت کرنی چاہیے کہ کوئی بھی آئندہ سے کسی بھی ماں کی گود نہ اجڑ سکے۔ ناظرین، وہاں سے جو نوجوان کی ایک ہلا دینے والی تہلکہ خیز بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ 15 منٹ پہلے، کشتی ڈوبنے سے 15 منٹ پہلے، ایک نوجوان نے اپنے دوستوں کو، جو دوست بچے ہیں، ان کو کال کر کے، ان کو فون کر کے ان کو بتایا ہے، ان کے انٹرویوز ہو رہے ہیں، ان میں 10 سے 12 پاکستانی بچے ہیں جو کہ بچ گئے ہیں زندہ، خوش قسمت سے، خوش نصیب تھے۔ ان کو اس نے بتایا ہے کہ خدا کا واسطہ ہے، میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کہ کسی پاکستانی ماں کو کہیں، کسی پاکستانی باپ کو کہیں کہ اپنی بچوں کو، اپنی اولادوں کو کبھی بھی باہر کے ملک میں اس طرح موت کے منہ میں نہ دھکیلیں۔ جو بھی پاکستان میں ملتا ہے اپنے ملک میں رہیں، اپنی ماں کی گودوں میں رہیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ رہیں۔ پیسے کی ہوس اور لالچ آپ کو موت کے منہ میں لے جائے گی، اور اس ذلت اور رسوائی سے بہتر ہے کہ آپ پاکستان میں بھوکے رہ لیں، وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یہ اس کے آخری الفاظ تھے۔ یقین کریں اس الفاظ نے ماؤں کے اوپر سختہ طاری کر دیا ہے کہ ایک نوجوان بچہ، ایک ماں اپنے نوجوان بچے کا غم جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتی، تو کتنی ماؤں کی گودیں اجڑی، کتنے گھر برباد ہوئے۔ ان کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ ہم آپ سے پوچھتے ہیں۔ ہمارے حکمران جواب دیں اس بات کے کہ ان کو پاکستان میں کیا اتنی مشکلات تھی، اتنی پرابلمز تھی کہ ان کو روزگار کے لیے باہر جانا پڑا، اور وہ باہر جانے کی بجائے موت کی آغوش میں چلے گئے اور اپنا جو ہے ماں کی ہستی بستی گود اس کو اجاڑ گئے۔ تو یہ جو اس لڑکے کے نوجوان کے ہاتھ جوڑ کے بولنے والے الفاظ تھے، اس نے چکنا کر دیا اور بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا کر دیا ہے ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی، اور خصوصاً میں سمجھتا ہوں کہ ماں باپ ذمہ دار ہیں جو کہ اچھے روزگار کے لیے لڑکوں کو، نوجوانوں کو باہر کے ممالک میں بھیجتے ہیں۔ یقین کریں میں نے کل بھی کہا تھا کہ میں اب بھی کہہ رہا ہوں، میں ایک آدھے دن میں اچھی ویڈیو بناؤں گا کہ آپ پاکستان میں رہتے ہوئے 2، 4، 5 لاکھ روپیہ منیمم پیسے لگا کے تو آپ کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں، اور آپ اچھا خاصا ارن کر سکتے ہیں۔ 1.5، 2 لاکھ روپیہ مہینہ کمانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ کوئی بھی اچھا بزنس جو ہے وہ اسٹیبل کر کے تو پاکستان میں آپ کوئی بھی اچھا کاروبار کر سکتے ہیں، اور آپ فائنینشلی اسٹرانگ ہو سکتے ہیں، گھر والوں کی بھی ہیلپ کر سکتے ہیں، اور آپ اپنا اچھا مستقبل بھی بنا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس بات نے یقین کریں سختہ طاری کیا ہوا ہے، اور بہت بڑے سوالیہ نشان ہے کہ کیا پاکستانیوں کے ساتھ ہی ہمیشہ اس طرح ناروا غیر انسانی سلوک ہوتا رہا ہے؟ کیوں پاکستانیوں کے ساتھ کسی بھی غیر ملک میں اس طرح کا ناروا سلوک ہوتا ہے؟ یہ ہمارے حکمرانوں کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ دیجیے اسی کے ساتھ اجازت، انشاءاللہ کسی نئی اپڈیٹس کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔